कमो बेश दुनिया का हर इंसान अपनी जिंदगी में तख्लीक के सवालात पर जरूर गौर करता है। हमारे दिमाग में अक्सर ये सवालात गर्दिश करते हैं और यकीनन आपके दिमाग में भी ये सवालात जरूर उभरते होंगे। ये कायनात कैसे वजूद में आई? बिग बैंग कैसे हुआ? बिग बैंग के वक्त क्या हुआ था? इस्लाम बिग बैंग के मुतालिक क्या कहता है? आखिर बिग बैंग से पहले क्या था? क्या इस्लाम हमें बताता है कि बिग बैंग से पहले क्या था और वो मादा या चीज या जो कुछ भी था वो कहाँ से आया जिसके नतीजे में बिग बैंग हुआ? जिस सवाल पर दुनिया का हर साइंसदान परेशान है और इसका कोई जवाब नहीं पाता, वो सवाल ये है कि बिग बैंग होने से पहले या जिस लम्हे बिग बैंग हुआ था उस लम्हे से पहले क्या था? यानी कायनात अदम से वजूद में आई कैसे? मादे की शक्लें बदलने की सलाहियत से, यानी कायनात अदम से वजूद में आई कैसे? मादे की शक्लें बदलने की सलाहियत से तो आप सब वाकिफ ही हैं, लेकिन किसी चीज के ना होने से होने का सफर कैसे होता है? यानी अदम से वजूद में आने की वजह क्या होती है? और इस सवाल के जवाब की तलाश के लिए साइंसदान पागलों की तरह रिसर्च कर रहे हैं। ये जब से इंसान पैदा हुआ तब से लेकर आज तक के अहम तरीन सवालात में से एक सवाल है कि जब कुछ नहीं था तो वो मादा कैसे वजूद में आया जो बिग बैंग की वजह बना। इस बारे में फिजिक्स के माहिरीन ये कहते हैं कि कायनात बिग बैंग के जरिए फटकर अलग होने से पहले एक मादा ही थी और ये जड़ी हुई थी। एक कॉमन गलत फहमी जो हम में पाई जाती है वो ये है कि शायद बिग बैंग के वक्त कोई धमाका हुआ था जिसकी आवाज बहुत बुलंद थी। ऐसा नहीं हुआ था। बिग बैंग के वक्त कोई धमाका नहीं हुआ था, ना ही कोई आवाज आई थी, क्योंकि आवाज हमेशा मादे के जरिए पैदा होती है। मादा बिग बैंग के बाद बना था और चूंकि बिग बैंग के वक्त मादा था ही नहीं, इसलिए कोई पुरजोर धमाका या बुलंद आवाज पैदा होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये बिग बैंग 13 अरब 70 करोड़ साल पहले हुआ था। उस वक्त दर्जा हरारत अपने इंतहा पर था। बिग बैंग के बाद 1 सेकंड के खरबवें हिस्से के करोड़वें सेकंड में, यानी इशारे के बाद 42 सिफर, और फिर एक इतने अरसे बाद ही फिजिक्स के कवानीन वाज़ेह होने लगे और कशिशे सकल वजूद में आई। अगर इशारिया के बाद 35 सिफर और फिर 1 लगाएं और ये जो 1 सेकंड का इंतहाई मुख्तसर सा अरसा बनता है, इस मुख्तसर तरीन अरसे में ताकतवर न्यूक्लियर एनर्जी वजूद में आ चुकी थी। क्वार्क इलेक्ट्रॉन और इनके एंटी पार्टिकल्स भी इसी अरसे में बनने लगे थे। ये वो वक्त था जब दर्जा हरारत इतना ज्यादा था कि इसे जाहिर करने के लिए 1 के बाद 27 सिफर लगाने पड़ते हैं, यानी 1 अरब डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत। बिग बैंग के बाद जब 1 सेकंड का 10 लाखवां हिस्सा गुजरा तो क्वार्क आपस में जुड़कर न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और एंटी पार्टिकल्स बनाने लगे। इस मुख्तसर से अरसे में पार्टिकल्स और एंटी पार्टिकल्स एक दूसरे को खत्म कर रहे हैं, लेकिन जीत पार्टिकल्स की हुई। बिग बैंग के बाद सेकंड के 10 लाखवें हिस्से के अरसे तक कायनात फैलकर हमारे निज़ाम शमसी के बराबर हो चुकी थी और दर्जा हरारत गिरकर 10,000 अरब डिग्री सेंटीग्रेड तक आ चुका था। बिग बैंग को 1 सेकंड गुजरा तो उसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और फिर न्यूक्लियाई कुव्वतें ऐसे वाज़ेह होने लगी और फिर दर्जा हरारत 1 सेकंड के बाद 10 अरब डिग्री सेंटीग्रेड रह गया था। फिर 3 मिनट के बाद न्यूट्रॉन और प्रोटॉन आपस में जुड़कर एटम का न्यूक्लियस बनाने लगे, जिससे ड्यूट्रियम और हीलियम के न्यूक्लियस वजूद में आए और आज़ाद न्यूट्रॉन खत्म हो गए। अब दर्जा हरारत गिरकर 1 अरब डिग्री सेंटीग्रेड रह गया था। 7 लाख साल बाद एटमी न्यूक्लियस इस काबिल हुए कि इलेक्ट्रॉन के साथ मिलकर पूरा एटम बना सकें। एटम बनने से फोटोन खारिज हुए और कायनात में पहली दफा शफाफ हो गई। अब दर्जा हरारत 3000 डिग्री केल्विन हो चुका था। अलबत्ता इब्तिदा में बनने वाले सितारों में लोहा या दूसरे हैवी एलिमेंट्स बिल्कुल मौजूद नहीं थे। इसके बाद 1 अरब साल बाद कहकशाएं यानी गैलेक्सीज बनने लगी। आज सिर्फ हमारी मिल्की वे गैलेक्सी में, जिसका हमारा निज़ाम शमसी हिस्सा है, इसमें 200 अरब सितारे हैं और हमारी नजदीक तरीन पड़ोसी कहकशां 10 लाख नूरी साल यानी लाइट ईयर्स के फासले पर है। आज सितारों की दरमियानी जगह का दर्जा हरारत गिरकर -270 डिग्री सेंटीग्रेड हो चुका है। कहकशाएं बन चुकी हैं, सितारों की कई नस्लें गुजर चुकी हैं, लोहे और निकल से भी ज्यादा भारी एटमी न्यूक्लियस वजूद में आ चुकी है, जिंदगी की इब्तिदा हो चुकी है। हमारा निज़ाम शमसी लगभग 4.5 अरब साल पहले वजूद में आया था
اور ہماری زمین کی بھی عمر اتنی ہی ہے۔ لیکن اب واپس آتے ہیں اس سوال کی طرف کہ بگ بینگ سے پہلے کیا تھا؟ وہ عظیم دھماکہ جس سے کائنات کا آغاز ہوا، اسے ایک نظریے کی بنا پر بگ بینگ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ ہم آپ کو پہلے سے بتا دیں کہ یہ محض ایک تھیوری ہے۔ اس کے بارے میں یقینی طور پر نہ تو ثبوت موجود ہیں اور نہ ہی اسے فزکس کا کوئی قانون یا لا کہا جا سکتا ہے۔ صفر حجم ایک تھیوریٹک ایکسپلوریشن ہے جس کے ذریعے سائنس کسی ایسی شے کے عدم وجود کو ثابت کرتی ہے جو انسانی عقل و سمجھ سے باہر ہو۔ لہٰذا ایک نقطے کو، ایک پوائنٹ کو صفر حجم تسلیم کر کے ہی بات واضح کی جاتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ صفر حجم والے ایک پوائنٹ کا مطلب، ایک نقطے کا مطلب اس کا عدم وجود ہے۔ گویا کائنات عدم سے وجود میں آئی، آسان الفاظ میں نہ ہونے سے ہونے میں آئی، یعنی دوسرے الفاظ میں اسے تخلیق کیا گیا۔ اب یہاں پر انسانی حیرت کی انتہا ہو جاتی ہے کہ صرف حجم والا نقطہ جدید دور کے سائنسدان پیش کرتے ہیں اپنی بات کو سمجھانے کے لیے۔ دوسری جانب پنجابی زبان کی مشہور صوفی شاعر بابا بلے شاہ آج سے 250 سال پہلے ایک نظم میں لکھتے ہیں اور اس میں بار بار ایک مصرع ریپیٹ کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ گل ایک نقطے وچ مک دیے، یعنی بات صرف ایک نقطے پر آ کر ختم ہو جاتی ہے۔ وہ بار بار پیغام دے رہے ہیں کہ ایک نقطے سے ہی ساری کائنات کی ابتدا ہوئی تھی، اور سائنس اس نقطے کو، اس عدم وجود کو بگ بینگ کہتی ہے۔ بگ بینگ نظریہ بیان کرتا ہے کہ ابتدا میں تمام اجسام ایک جسم تھے اور پھر یہ علیحدہ علیحدہ ہوئے۔ وہ حقیقت جسے بگ بینگ نظریے نے ظاہر کیا، قرآن پاک میں 14 صدی پہلے واضح کر دیا گیا تھا، جب لوگوں کے پاس کائنات کے بارے میں بہت ہی محدود معلومات تھیں۔ سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 30 کا مفہوم ہے، کیا ان کافروں کو یہ معلوم نہیں ہوا کہ آسمان اور زمین پہلے جڑے ہوئے تھے، پھر ہم نے دونوں کو اپنی قدرت سے پھاڑ دیا، اور ہم نے بارش کے پانی سے ہر جاندار چیز کو بنایا ہے۔ کیا ان باتوں کو سن کر بھی ایمان نہیں لاتے؟ یہاں تک کہ قرآن اشارہ دیتا ہے کہ بگ بینگ سے پہلے ایک ایسا مادہ تھا جو آپس میں جڑا ہوا تھا۔ اب سائنسدان اس کھوج میں ہیں کہ وہ مادہ کیا تھا۔ قرآن کریم کی سورۃ الانعام کی آیت نمبر 95 کا مفہوم ہے، بے شک اللہ دانے اور گٹھلی کو چیرنے والا ہے، زندہ کو مردہ سے نکالنے اور مردہ کو زندہ سے نکالنے والا ہے۔ یہ اللہ ہے، تو تم کہاں پھرے جاتے ہو؟ اس میں زندہ کو مردہ سے نکالنے کے الفاظ پر غور کریں تو اللہ تعالیٰ بالکل یہی بات کر رہا ہے جس پر آج کے سائنسدان ابھی تک سر کھپا رہے ہیں۔ زندہ کو مردہ سے نکالنے کا مطلب ہے نان ایگزسٹنس کا ایگزسٹنس، یعنی عدم سے وجود میں آنا۔ سائنسدان جس چیز پر کھپ رہے ہیں شاید اس نتیجے پر کبھی بھی نہ پہنچ سکیں، کیونکہ عدم سے وجود میں آنا ایک ایسی مسٹری ہے، جو کوئی بھی اس سے واقف ہوا وہ دراصل تخلیق کی صلاحیت سے واقف ہو جائے گا، یعنی وہ صلاحیت جو اللہ کے پاس ہے، انسان اس سے واقف ہو جائے گا، اور جس دن انسان اس سے واقف ہوا وہ خود اسی صلاحیت کا استعمال کرنے کی کوشش کرے گا۔ بگ بینگ سے پہلے کیا تھا؟ اس پر صرف مفروضے ہیں، تھیوریز ہیں۔ جدید سائنس میں جو نظریہ سب سے تیزی سے مقبول ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ بگ بینگ کے نتیجے میں جو کائنات بنی دراصل یہ پہلی کائنات نہیں تھی، بلکہ ایک اور کائنات تھی، اور وہ اس سے پہلے تھی جس کے خاتمے کے نتیجے میں ایک بگ بینگ ہوا، اور اس بگ بینگ کے نتیجے میں ہماری آج کی کائنات وجود میں آئی۔ اور اس نظریے کو ماننے والے کہتے ہیں کہ ہماری کائنات ہماری پہلی نہیں ہے، بلکہ عین ممکن ہے کہ ہم سے پہلے لاکھوں کائناتیں وجود میں آ کر تباہ ہوتی رہی ہوں، اور ان میں سے ہر ایک کی تباہی کے نتیجے میں ہر بار ایک نئی کائنات وجود میں آتی رہی ہو، اور پھر نئی کائنات کے خاتمے کے بعد پھر ایک اور نئی کائنات۔ یہ بات حتمی ہے کہ کائنات کے لیے وہ جو بھی چیز جو عدم سے وجود میں آئی تھی اس سے بگ بینگ ہوا تھا، یعنی وہ پہلے وجود نہیں رکھتی تھی، بلکہ وہ ہر چیز اللہ تعالیٰ کے خیال میں تھی، اور صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہی یہ قدرت ہے کہ جو چیز اس کے خیال میں ہو وہ اسے حقیقت میں وجود میں لے آئے۔ اب انسان کے پاس یہ صلاحیت جزوی طور پر موجود ہے، یعنی ایک انسان ایک خوبصورت تصویر پہلے اپنے ذہن میں سوچتا ہے، پھر اسے کاغذ پر منتقل کرتا ہے، یا ایک عمارت کا ایک نقشہ انسان اسے سب سے پہلے دماغ میں ہی بناتا ہے اور پھر اسے کاغذ پر منتقل کرتا ہے، اور پھر اسی کے مطابق حقیقت میں ویسی ہی عمارت بناتا ہے، اور جو اس کے دماغ میں تھی، یعنی جو کچھ انسان کے خیال میں ہوتا ہے اسے انسان حقیقت میں لے آتا ہے، اور اس کے لیے انسان میٹر یعنی مادے کا محتاج ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ محتاج نہیں ہے،
اللہ ताला सूरतुल बकरा की आयत नंबर 117 में तख्लीक के मुतल्लिक फरमाता है, नया पैदा करने वाला आसमानों और ज़मीनों का, और जब किसी बात का हुक्म फरमाए तो इसे यही फरमाता है कि हो जा, और फौरन हो जाती है। यानी अल्लाह ताला जब किसी अमर का इरादा करता है तो फिर अल्लाह अपने इरादे को अमर यानी हुक्म में बदलता है। अमर का मायने कंप्यूटर साइंस में कमांड होता है। अमर के बाद वो चीज़ होना शुरू हो जाती है। आगाज में हमने बिग बैंग के बाद का जो प्रोसीजर बयान किया था वो दरअसल अल्लाह के कुन कहने के बाद शुरू हुआ था। कुन के नतीजे में बिग बैंग हुआ था, और बिग बैंग से पहले जो कुछ था दरअसल अदम से वजूद में लाया गया था, और वो सिर्फ अल्लाह ताला ने ही किया था। अब अगर हम एक कायनात के खात्मे के नतीजे में एक नई कायनात के जन्म की बात करें तो फिर भी अदम से वजूद में आने वाले कानून की तशरीह हो जाती है। यानी एक पूरी कायनात जब एक मुकम्मल ब्लैक होल में गायब हो जाती है तो वो हस्ती से अदम में चली जाती है, और ब्लैक होल में ख़त्म हो जाने के बाद पीछे कुछ नहीं रहता, तो एक फोटोन रह जाता है। वही फोटोन एक स्टेज पर जाकर अदम यानी कुछ भी ना होने में तब्दील हो जाता है, एक पॉइंट बन जाता है जिसकी मादी हैसियत कुछ नहीं होती, और फिर एक ऐसा स्टेज आता है कि ये साइकिल रिवर्स होता है। फोटोन अपनी पहली सी हालत में वापस आता है, बिग बैंग होता है, और फिर एक नई कायनात बन जाती है। मगर वो असल मादा जिससे कोई पहली कायनात खरबों खरब साल पहले तख्लीक हुई थी, वो मादा अदम से हस्ती में लाने के लिए अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का ही इस्तेमाल किया था। दोस्तों, अगर आज की हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, और वीडियो के बारे में अपनी कीमती राय का इजहार हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।